अस्सलाम वालेकुम प्यारी बहनों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो नमाज कुरान पाक पढ़ने के बाद मैं किचन में ही आ गई थी और दूध आया हुआ था। दूध बॉयल होने के लिए रख के तो मैंने सोचा कि वॉशिंग लगा लूँ। तो जिस दिन काम ज़्यादा हो ना उस दिन अपने आप को बहुत एक्टिव रखना पड़ता है ताकि हर काम टाइम टू टाइम हो जाए। और आजकल के दौर में हम जितना एक्टिव रहे ना उतना ही हमारे लिए अच्छा है। अगर हम बैठ जाए ना तो हमारी एक तो बॉडी जो है वो काम करना छोड़ देगी, हमें कि काम करने को दिल नहीं करेगा। सेकंड ये कि बहुत सारी ऐसी वजूहात बन जाती हैं हमारी जिस्म के साथ, बॉडी के साथ, कि वो बहुत सारे मसाइल के बनते हैं। तो आजकल अल्लाह ताला माफ़ करे, बस अल्लाह ताला बुरे टाइम से बचाए हर एक को। मौत को इतनी अचानक हो गई है ना, इतनी अचानक मौत आ जाती है कि इंसान को सोच के वो अगला बंदा डिप्रेशन में चले जाता है। तो ज़्यादा आजकल जो मसले बन रहे हैं ना वो हार्ट अटैक के बन रहे हैं। तो हाँ, कुछ ऐसी चीज़ें जो मेरे नॉलेज में थी मैंने सोचा क्यों ना अपने व्लॉग के थ्रू आपके साथ शेयर करूं कि खुदा ना खास्ता अगर सबसे पहले तो आप ये देखें कि आपका जो ब्लड है आपका वो गाढ़ा तो नहीं है। अगर आपका ब्लड खून गाढ़ा है तो आप डिस्प्रिन हफ्ते में 2 मरतबा लाजमी इस्तेमाल करें। तो ये खून जो गाढ़ा है ना ये आजकल हार्ट अटैक में इसका मसला बनता है। ब्लड जिसका गाढ़ा होगा वो दिल की नालियों तक दिल अच्छे तरीके से पंप नहीं कर पाएगा, वो रुकावट बनती है जिसकी वजह से हमारी हार्ट बीट तेज़ हो जाती है या रुक जाती है। तो इससे मसला बनता है। तो सेकंड ये कि खुदा ना खास्ता अगर ये किसी के साथ मसला बन जाता है, जब तक आपके हाँ कोई ऐसी सहूलत नहीं पहुंच पाती तो जितना हो सके आप कोई भी खुदा ना खास्ता कोई ऐसा बंदा हो तो उसको जितना हो सके पंप करे, हाथ रख के ज़ोर ज़ोर से दिल वाली जगह पर उसको पंप करे जब तक आपके दरवाज़े पर कोई सहूलत नहीं पहुंचती या आप कहीं नहीं पहुंचते। तो कहते हैं घर बैठे, ये तहकीकात है। मैं तो इस बारे में बहुत ज़्यादा ये चीज़ें देखती हूँ। अगर हम घर बैठे खुदा ना खास्ता ये मसला बन जाए ना तो तकरीबन कहते 7% चांस है इंसान के बचने के। हाँ, हम उस टाइम अगर हॉस्पिटल पहुंच जाए या इस तरीक़ों को फॉलो करते करते पहुंचे, बिल्कुल ये ना करें कि अगर आपके सामने कोई ऐसा बंदा है, कोई अचानक से बेहोश हो जाए, कुछ ऐसा हो जाए कि आपको लगे कि सुन पड़ गया, तो फौरी उसको आप पंप करना स्टार्ट करें। तो उसके बाद ये है कि इंसान की जो हार्ट बीट है ना वो दोबारा से चलनी स्टार्ट हो जाती है। ये बहुत सारी ऐसी तहकीकात है जो आपको अगर आप सर्च करेंगे ना तो आपको ये पता चलेगा कि अचानक की जो मौत है ना तो वो इसी चीज़ का बायस बन रही है। और इस चीज़ के बचाव के लिए अपने आप को जितना हो सके एक्टिव रखें, मसरूफ़ रखें और उसके बाद अपने डिप्रेशन में मत जाए। सेकंड ये कि अपने ब्लड को गाढ़ा ना होने दें। खुदा ना खास्ता अगर मसला बन जाए तो उसको जैसे मैंने बोला है तो इस तरीके से करते करते आप हॉस्पिटल तक पहुँचे तो अल्लाह करम करे। सदका लाजमी करे, सदका तो इस हद तक करें क्योंकि सदका कहते हैं कि मौत को भी टाल देता है। अगर आप लंबी ज़िंदगी का सोच के सदका करेंगे ना तो वो आपको अल्लाह ताला लंबी ज़िंदगी अता करेगा। ठीक है, जितना हो सके किसी गरीब का भला करें और उससे दुआ करवाएं कि अल्लाह ताला सेहत वाली लंबी ज़िंदगी के साथ हमें, हमारी फैमिली को, हमारे हस्बैंड को, बच्चों के सर पे हमें सलामत रखें। तो ये बात मैं इसलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि अभी जैसे मैं वॉइस ओवर करने बैठी थी तो बस मुझे एक ही ख़बर ऐसी सुनने को मिली कि हमारे के ऐसे ही रिश्तेदारों में तो अचानक से ऐसे कि एकदम से ख़बर आई तो मैं एकदम डिप्रेशन में ही चली गई। तो मैंने सोचा क्यों ना, और वो हार्ट अटैक की ही ख़बर, अल्लाह माफ़ करे, की डेथ थी। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर कर दूं क्योंकि मेरे पास एक प्लेटफॉर्म है जिस पे मैं अपने दिल की बात कर सकती हूँ। जो मुझे जितना इल्म है वो मैंने आपके साथ शेयर किया। तो लाजमी अपने आप को जितना हो सके मसरूफ़ रखें, मसरूफियात अपने जिस्म को जितना हो सके ये कह लें कि जान तोड़ कर आप काम करें
تاکہ ہمیں جو ہماری جسم کی آلسی ہے نا وہ ہمارے جسم کے مختلف حصوں پر نہ پڑے۔ تو بس یہی ہے آج کل دعا کرتے رہے، احتیاط کرے، اور دعا غریبوں سے بھی کروائے، فقیروں سے بھی کروائے، ٹھیک ہے، ان کا بھلا کرے، ان کے دل سے خود ہی دعائیں نکلتی ہے۔ صدقہ لازمی کرے، صدقہ تو اتنا کوئی انسان کو میں کہتی ہوں محفوظ رکھتا ہے نا، بلاؤں سے محفوظ رکھتا ہے، یہ میرا عقیدہ اور ایمان ہے۔ جب آپ کسی مشکل میں ہو نا، بلکہ یہ نہیں کہتے مشکل میں صدقہ دے، لیکن مشکل آنے سے پہلے آپ اپنی روٹین بنا لیں، تو ہم وہ مشکل میں ہم کبھی پڑیں گے نہیں۔ اگر ہم ڈیلی بیس پہ اپنا صدقہ دیتے رہے، ڈیلی کے ڈیلی بچوں کا، اپنی فیملی کا، تو ہم اس نویت تک پہنچیں گے نہیں۔ وہی ہے نا کہ جیسے کوئی دکھ آتا ہے تو اس سے پہلے ہمیں احتیاط کرنی ہوتی ہے۔ جب دکھ بالکل سر پہ آ جاتا ہے نا تو پھر احتیاط کا فائدہ تو ہوتا ہے، لیکن ہمیں وہ احتیاط زیادہ بہتر ہے ہمارے لیے جو دکھ آنے سے پہلے ہو۔ تو اس لیے اگر ہم پہ ہم ٹھیک ہے نا، اپنے گھروں میں خوش آباد ہے، تو بس صدقہ دیتے رہے، اور یہ لازمی دیں۔ اللہ تعالیٰ بس سب کو ہی اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ تو مجھے یہ چیز بڑی ڈپریشن میں لے جاتی ہے بہت زیادہ، کہ میرا یہ کہہ لے کہ اچانک کی موت کسی کی بھی ہونا، وہ میرے دل اور دماغ پہ کئی دنوں تک حاوی رہتی ہے۔ تو پھر میں وظیفہ کر لیتی ہوں، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، جیسے کل والی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ پھر یہ جو وظیفہ نا، یہ ہمیں، یہ تسبیح ہے یہ والی، تو یہ ہمیں ڈپریشن سے بچاتی ہے۔ تو بس اب میں اسی بات کے ساتھ اپنی بات کو مکمل کروں گی۔ تو بس یہ گھر کے کام شام تھے، آج میں نے واشنگ لگا لی تھی، اور ٹائم پر ہی میں نے صبح نماز کے بعد ہی میں نے کام سٹارٹ کر لیا تھا، کیونکہ آج بلینکٹ، بیڈ شیٹ، کپڑے سب کچھ تھے، وہ واش کیا، کلیننگ کی، اس کے بعد پھر کھانا بنایا۔ تو بس آج کی روٹین میری ایسی تھی۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجئے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیجئے گا کہ اگر آپ کو میری کوئی بات آپ کے دل اور دماغ میں بیٹھی ہو تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور اب میں بنا رہی تھی جی چکن اور پالک، تو چکن پالک اور ساتھ میں تھوڑے سے آلو بھی ایڈ کر دیے۔ تو اس کو یہ تھا کہ میں اب جو اس کی فائنل لک ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکی۔ پالک یہ ہے کہ بہت مزے کی چکن آلو پالک بنی تھی۔ تو اس کی یہ ہے کہ میں نے اس کو بالکل بھنائی کرتے ہوئے، ذرا ٹائم لگ جاتا ہے اس کو تاکہ اس کا گھی اوپر آ جائے، تو تب تک میں نے اس کی بھنائی کی، اور بہت اچھے سے اس کا آئل اوپر آ گیا تھا، تو میری پالک ریڈی ہو گئی تھی، چکن آلو اور پالک۔ تو بس اچھا دن گزرا، تھکاوٹ ہوئی لیکن دل کو سکون اور اطمینان تھا، طبیعت فریش ہوگی۔ تو یہ بھی ایک ہماری باڈی کو فریش کرنے کے لیے بہت اہم ہے گھر کے کام۔ اوکے۔